इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेके न्यूज़ और मैं हूं उसामा हिजर। नाज़रीन, आज मीरपुर की हर आंख अश्कबार है, मीरपुर की फ़िज़ा सोगवार है। आज साबिक एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन मीरपुर ताहिर मिर्ज़ा इंतकाल फरमा गए हैं। C4 स्कूल ग्राउंड में उनकी नमाज जनाजा अदा की जा रही है। हज़ारों की तादाद में आज यहाँ पर लोग मौजूद हैं और उनकी नमाज जनाजा में शिरकत कर रहे हैं। सब लोग जो हैं सोगवार हैं, हर आंख अश्कबार है और मिर्ज़ा ताहिर क्यूम को अलविदा कर रहे हैं। जो यहाँ पर शुरका हैं नमाज जनाजा में, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि मिर्ज़ा साहब की जो शख्सियत है वो कैसी थी और अपने दौर में उन्होंने मीरपुर शहर की बेहतरी के लिए क्या क्या इकदाम किए। यार बात यह, मेरा तो सारी ज़िंदगी इनके साथ गुजरी। मेरे भतीजों के क्लास फेलो थे, बचपन से हमारे आना जाना था। बड़ा प्यार करने वाली शख्सियत थे और बड़े खुददार थे। मैं पूरे यकीन से ये बात कहता हूँ कि उन्होंने इस पूरी ज़िंदगी में किसी के 1 रुपए के रवादार नहीं थे। काम हो सका तो कर दिया, नहीं हुआ तो माजरत कहती कि ये नहीं हो सकता। अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे। उनका दोस्त अहबाब का हल्का देखें, खानदान के अंदर देखें, कोई उंगली नहीं उठा सकता इस बारे में कि इनके किरदार के बारे में। अब हमारे पास दुआओं के साथ तो कुछ है नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे और इनके मकाम जन्नत में आला मकाम बनाए। मिर्जा इंतहाई दिलचस्प और बड़े इंतहाई अजीज शख्सियत सन। मेरे नाल बहुत मोहब्बत से उन्होंने जो पहली दफ़ा इलेक्शन में ही तैयार किया और सरदार जमील सादिक ने मैंने कहा कि मिर्जा ताहिर साहब ने बेटा है तो बहुत अच्छा और सारी फैमिली उन्होंने इज्जत करनी है। तो मैं समझना कि फिर मैं और मिर्जा सरदार जमील सादिक गए हैं सरदार मिर्जा साहब को और उन्होंने कहा कि अपने इलेक्शन लड़ाया। इलेक्शन लड़ाया और भरपूर इलेक्शन जीत गए और फिर मैं इलेक्शन जो मेयर बनया भरपूर मेरा साथ देता, भरपूर हर वेले हर वक्त मेरा साथ था। और मैं समझा कि इंतहाई सीरक और बड़ा समझदार शख्स, इंतहाई सादी तबीयत। स्लीपर में सवेरे पूरा सफर बड़ा सवेरे 7 तो लैके 11 बजे तक स्लीपर भी होना सी। कई शानदार जिंदगी उन्हें गुजारी है और आज यही वजह है इतना बड़ा जनाजा है। लोग सारा शहर जो है उन्होंने जनाजे चाया। अल्लाह ताला उन्होंने दर्जात बुलंद करा और उन्होंने बहुत सारी यादें मेरे नाल बहुत सारे सफ़र इकट्ठे किया, बहुत सारे मसाइल पर अक्सर और ख़ास तौर पर ये C3 वाली कच्ची बस्ती सी, इस पर अलाटमेंट करवाने में मिर्जा ताहिर मिर्जा ना स्पेशल रोल है और वो मिर्जे नहीं मेरे को अलाटमेंट करवाई सी और आज वो लोग जो आवाज़ वो ताहिर मिर्जे को क्रेडिट जाना है सारी के लिए। अल्लाह ताला उन्होंने दर्जात बुलंद करे, अल्लाह ताला ने जन्नत नसीब करे। आज मीरपुर एक इंतहाई मुखलस, ईमानदार और एक अच्छे सियासतदान से मालूम हुआ है। उन्होंने अपने तौर काउंसलर बतौर एडमिनिस्ट्रेटर उन्होंने इस शहर की खिदमत की और आज तक उनकी पूरी सियासत के अंदर उनके ऊपर कोई उंगली नहीं उठा सका। तो एक बाकिरदार सियासतदान आज इस मीरपुर से मालूम हो रहा है। तो मेरी अल्लाह से दुआ है कि ये रमज़ान का आखिरी अशरा है और इसमें तो वैसे भी अल्लाह ताला ने वादा किया हुआ है कि इस महीने और इस अशरे में जो भी मेरे पास आएगा उसके लिए जन्नतों के दरवाजे खुले हैं। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी आखिरत जो है वो अल्लाह ताला उस पर रहमतें और बरकतें अता फरमाए। मिर्जा ताहिर साबिक एडमिनिस्ट्रेटर भी थे, काउंसलर भी थे और सबसे बढ़कर जो है वो दोस्तों की दिल की जान थे। आज हम जो है ना एक अजीम इंसान इस शहर में एक अजीम एडमिनिस्ट्रेटर और अजीम दिल रखने वाले इंसान से हम मारूम हो गए। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी मंजिलें आसान करे और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। ताहिर मिर्जा जो सेक्टर C3 से काउंसलर भी रहे, बड़े मिलनसार सियासी समाजी शख्सियत थे। मसूदी कानून के वो सदर भी रहे, बल्दिया के एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे। समाजी वाले से सियासी मैदान में उनकी खासी खिदमत हैं। आज हर मकतब फिक्र को खराज अकीदत पेश कर रहा है। एक सियासी कारकुन का जाना अचानक जाना अहले शहर के लिए एक बड़ा सदमा है। अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द जगाता है। मिर्जा ताहिर अहमद पितू साहब हमारे भाई थे, बहुत लविंग किस्म की पर्सनैलिटी थे और देखें आज कितने लोगों का एक जमे गफीर उनके जनाजे में आया। ये सारे वो लोग हैं जिनको कोई किसी के साथ मैं समझता हूँ कि सवाए प्यार के इनको मैं समझता हूँ मिर्जा साहब की तरफ से कोई ऐसी यानी बात नहीं मिली होगी एक्सेप्ट मोहब्बत और प्यार के। एहतराम में आदमियत पे यकीन रखने वाले शख्स थे और जेन्युइन बंदे थे। यानी आप उनके पास रात को 2 बजे चले गए हैं, आपने कहा जी मेरा ये मसला है, उन्होंने नहीं देखना कि रात को 2 बजे हैं 3 बजे हैं,
اٹھ کے آپ کے ساتھ چلنا ہے. تو یہی اس بات کا ثبوت ہے, اور یہی انسانوں کے لیے جو خدمت کرتے ہیں نا, پھر اللہ تعالیٰ ان کو یہ اجر دیتا ہے. اور آپ دیکھیں کتنا اچھا منتھ جو ہے رمضان کا اور آخری عشرہ یہ ان کو نصیب ہوا ہے. اللہ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے. اور میں سمجھتا ہوں سچی بات ہے, یہ نیوز سن کے پہلے تو یقین نہیں آیا کہ یہ جو ہے اتنی لونگ قسم کی پرسنالٹی اور اتنی جلدی ایک, لیکن آگے بھی میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کو اپنے پیارے بندوں کی ضرورت ہے. اگر یہاں پہ ہمیں اپنے پیارے انسانوں کی ضرورت ہے تو اللہ تعالیٰ کو آگے بھی انسانوں کی ضرورت ہے. تو میں سمجھتا ہوں وی ول مس ہم آل دا ٹائم. آج میرے لیے اور میرے ساتھ اسکول کالج میں پڑھنے والے تمام دوستوں کے لیے ایک ایسا غم زدہ دن ہے کہ جب ہمارے ساتھی مرزا طاہر صاحب اس دنیا سے چلے گئے ہیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان کی آخرت کی منزلیں آسان کرے اور ان کے اہل خانہ کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق دے. آمین. صاحب ہماری زندگیوں کی رونق چلی گئی. مرزا صاحب بڑی لمیٹڈ ان کی خواہشات تھی اور دوستوں کو جوڑنے والے آدمی تھے. مرزا صاحب چاہ کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور آپ کو مرزا صاحب اللہ کے حوالے. السلام علیکم جی. مرزا صاحب, مرزا طاہر صاحب بہت اچھے انسان سن اور انہوں نے شخصیت جڑی ہے اس اپنا صدیاں بعد یعنی کہ پیدا ہونی ہے. اللہ تعالیٰ انہوں کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمان. رمضان شریف نے آخری عشرے وچ انہوں نے اچانک جڑا ہے اپنا وفات کی خبر سن کے تو سچی گل ہے کہ ایسا کہ بہت بڑا ایک دھچکا لگا کہ اچانک یعنی کہ اسے چھوڑ کے چلے گئے. بہرحال ہر دیکھ لو جنازہ جڑا ہے وہ ماشاءاللہ انہوں نے چاہنے والے دوست باب نے کتنا بڑا جنازہ ہویا ہے. اس گل میں بھی ثبوت ہے کہ انہوں نے انسانیت کتنا انہوں نے کردار سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ذات انہوں کی جنت الفردوس سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. انہوں نے لائقین دوست احباب انہوں نے کارل سارے کی اللہ تعالیٰ نے ذات یعنی کہ صبر جمیل عطا فرمائے. میں جے کے نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس موقع پہ یہاں پہ تشریف لائے. مرزا صاحب کا جنازہ جو ہے وہ ان کی شخصیت کی گواہی دے رہا ہے اور یہ ایک ایسی شخصیت تھی جن کے چہرے پہ ہر وقت مسکراہٹیں تھی اور یہ ہر وقت مسکراہٹیں جو ہے وہ بکھیرتے تھے لوگوں کے چہروں پہ بھی. اور ہر دل عزیز شخصیت تھی پورے میرپور کی اور دکھی انسانیت کی خدمت میں ہر وقت لگے رہتے تھے. جہاں پہ بھی کوئی ان کو نظر آتا ہے ایسا کمزور یا غریب آدمی, اور غریب پرور تھے اور اہلیان ملا اہل شہر آپ کے سامنے کہ کس طرح ہر شخص جو ہے ان کے غم میں جو ہے وہ غمگین ہے. میں بار دیگر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں ارشد رچال صاحب کا کہ آپ تشریف لائے اور اس پروگرام اس جو جنازے کی کوریج کی. بہت شکریہ. انا للہ انا الیہ راجعون. مرزا طاہر صاحب ہمارے ایک بہت پیارے اور بہت ہمدرد انسان تھے. آج وہ اس دنیا پانی سے کوچ کر گئے. اللہ تعالیٰ ان کی آخرت کی منازل آسان فرمائے. اپنے دور میں ایڈمنسٹریٹر جب رہے ہیں انہوں نے میرپور شہر کی ترقی کے لیے بہت اہم کردار ادا کیا اور لوگوں کی ہمیشہ انہوں نے خدمت کی ہے. اور آج پورا شہر جو ہے غم زدہ ہے کیونکہ ایک بہترین انسان ہم سے دور چلا گیا ہے. اللہ تعالیٰ مرزا صاحب کی آخرت کی منازل. جی ناظرین, سابق ایڈمنسٹریٹر طاہر مرزا کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. ہزاروں کی تعداد میں آج یہاں پر لوگ موجود تھے, سیاسی سماجی شخصیات, کونسلرز اور ان کے رشتہ دار دوست احباب یہاں پر بڑی تعداد میں موجود تھے اور نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. ان کو استقبال کرنے کے لیے لے جایا گیا ہے. سابق وزیر حکومت چودھری محمد سعید, چیئرمین ضلع کونسل نوید اختر گوگا, سابق میئر چودھری اشرف, کونسلرز کی بڑی تعداد یہاں پر موجود تھی. وہ کیونکہ ایک سیاسی شخصیت ہے تو سیاسی حلقہ احباب ان کا آج یہاں پر ایک موجود تھا بڑی تعداد میں. میرپور کے شہری بڑی تعداد میں موجود تھے اور ان کی نماز جنازہ آج یہاں پر ادا کر دی گئی ہے اور ان کو جو ہے تدفین کے لیے لے جایا گیا ہے. یہاں پر آج ان کے جو دوست احباب ہیں, ان کے چاہنے والے ہیں, وہ غمگین ہیں اور ان کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جا رہا ہے. سب کا یہی کہنا ہے کہ طاہر مرزا ایک اچھے سیاسی لیڈر تھے اور ایک اچھی شخصیت بھی تھے, دوستوں کے دوست تھے اور آج ان کی اس وفات پر جو ہے میرپور شہر غمگین ہے. اسامہ حضر, جے کے نیوز, میرپور, آزاد کشمیر.